शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। आइए चलते हैं आज की कहानी की जानिब। ये 40 बरस पुरानी बात है। इन दिनों में 12-13 साल की थी। मुझे लगता है जैसे ये कल की बात हो। आज भी मुझे आपा गुलजार का चेहरा एक चमकते हुए चांद की तरह याद है। तब मैं अपनी खालाजाद गुलजार के साथ रहा करती थी क्योंकि मेरी माँ बीमार थी और वालिद सखी सरवर में मैनेजर तैनात थे। ये शहर डेरा गाजी खान के करीब था जहां सरकारी अस्पताल में इलाज मुआवजा की खातिर मेरे वालिद अम्मा जान को भी साथ सखी सरवर ले गए थे और मुझे वो खाला के पास छोड़ गए। खालू मेरे सगे ताया भी थे और हमारा आबाई घर एक ही था। हमारी दादी जान ने मुझको सखी सरवर वालिदैन के हमरा ना भेजा कि उनको मुझसे बहुत उनसियत थी। मैं भी यहाँ बहुत खुश थी कि खाला और गुलजार मुझसे प्यार करती थीं। मुझको खाला के पास रहने से वालिदैन की कमी महसूस न होती। हमारा गांव ऊंचाई पर था जहां सरसब्ज दरख्त थे और मौसम सरमा में बर्फ गिरती थी। यहाँ के लोगों का जरिया माश मवेशी पालना और अपने कतात अराजी पर बारानी फसल लगाना था। यहाँ लड़कियां झरने से पानी भरने को आर ना जानती थीं। एक दिन मैंने महसूस किया कि आपा गुलजार को चुप सी लग गई है। वो बागों से आती तो खाना न खाती, गद्दे पर लेट जाती और बस छत को तकती थी। खाला उनको खाने के लिए आवाज देती रहती थीं। ये आसार अच्छे न थे। मैं फिक्रमंद थी कि वो मुझसे भी पहले की तरह हंसती बोलती न थीं। चाहती थी कि जो उनके दिल में है वो ज़बान पर आ जाए। एक रोज हम दोनों झरने पर गए। वापसी पर एक नौजवान को देखा। मुझे लगा ये किसी के इंतजार में है। पहले तो मैंने वहम जाना, लेकिन अचानक गुलजार की जानिब नजर थी। वो इस नौजवान की जानिब ऐसी नजरों से देख रही थी जैसे कोई मनचाही सूरत को देख लेता है तो आंखों आंखों में जोत जलने लगती। उम्र में इनसे छोटी जरूर थी मगर इतनी भी नादान नहीं थी। मैंने उनसे कहा, ये क्या मामला है? जरूर कोई बात है। उन्होंने ऐसे सर झुका लिया जैसे अपनी खता को तस्लीम कर रही हों। जब दूसरे दिन भी ऐसा ही हुआ तो घर आते ही मैं उनके पीछे पड़ गई। तब उन्होंने इल्तिजा की कि मेरी बहन गोहर, तुम ये बात किसी को मत बताना। इस रोज से फिक्र ने मुझको जकड़ लिया। दिन रात एक ही बात सोचती थी, अगर बाबा और भाइयों को खबर हो गई तो क्या होगा। मैं ताया जी को बड़े बाबा कहती थी। वो बहुत सख्त मिजाज थे मगर उनसे भी ज्यादा सख्त गिर तो गुलजार के भाई थे। उनको इल्म हो जाता अगर कि कोई अजनबी नौजवान उनके घर की लड़कियों के रास्ते में खड़ा होता है तो वो इसका ऐसा बंदोबस्त कर देते कि वो दोबारा इस दुनिया में नजर ना आ सके। एक रोज कमरे में बिलाकर बताया कि आज हमारी एक बिक्री को धागे से किसी ने घुंघरू डाला है। किसने? उसने जिसको तुमने रास्ते में खड़ा देखा था। ऐसा कहते हुए गुलजार आपा का रंग गुलाबी हो गया। वो थोड़ा सा शर्मा रही थीं जबकि आने वाले वक्त का खौफ उनके चेहरे से नुमाया नहीं था। आपा, क्या इस मामले में तुमको मेरी जरूरत है? क्योंकि मुझको लगता था उनको घर के मर्दों का खौफ तो है नहीं। तभी ऐसा मैंने उनका एतिमाद हासिल करने को कहा। मेरी बहन मेरी चालबाजी को ना समझते हुए खुश हो गई। हाँ, तुम्हारी मुझे सख्त जरूरत है क्योंकि तुम पर एतबार है। अच्छा तो कहो ना। वो थोड़ी देर चुप रहने के बाद बोली, बिक्री को घुंघरू डालने का मतलब यह है कि इसने मुझे झरने पर बुलाया है। तुम मेरे साथ जाओगी? हाँ, जाऊंगी, मैंने जवाब दिया। इस जगह दरख्तों का एक ऐसा झुंड था जिसमें अगर दो इंसान सिमट कर बैठ जाएं तो आसानी से नजर नहीं आ सकते थे क्योंकि इस तरफ 2-3 बड़े बड़े पत्थर पड़े हुए थे। बज़ाहिर ये जगह महफूज नजर आती थी लेकिन मोहब्बत करने वालों के लिए कोई जगह महफूज नहीं होती। मैंने यही मुनासिब समझा कि उसे इस पुरखतर रास्ते पर तन्हा सफर न करने दूं बल्कि साथ चलूं ताकि कोई अगर उधर से गुजरे तो उन्हें बर वक्त खबर देकर बदनामी से बचा ले। ये सिर्फ बदनामी का मामला ना था, इसमें इन दोनों का मरना जीना छुपा हुआ था। मुकर्ररा वक्त पर हम कवी हैकल पत्थरों से घिरे इस जगह पहुंचे जो झरने से चंद कदम पर था और जहां दरख्तों का झुंड था। मेरा दिल धड़कने लगा। वो जाबाज पहले ही पहुंचा हुआ था। नजदीक से पहली बार मैंने उसे देखा। सूरत से भला लगता था, सीरत का खुदा को पता था। मोहब्बत का जज्बा अजली था कि वक्ती मुझे उन बातों की समझ न थी। मुझे तो अपनी बहन से गरज थी जो अपने जज्बात के आगे बेबस थी और दूरअंदेशी से महरूम हो चुकी थी। अब जब गुलजार झरने पर जाने का कहती
مجھے ان کے ساتھ جانا پڑتا۔ گھر سے نکلنے تک میں منع کرتی مگر وہ قدم روک نہ پاتی، مجبوراً ساتھ ہو لیتی کہ اکیلے جانے میں زیادہ خطرہ تھا اور میں ہر صورت اپنی خالازاد کو نقصان سے بچانا چاہتی تھی۔ رستے میں بھی کہتی جاتی، آپا جان اب بھی کچھ نہیں گیا، قدموں کو تھام سکتی ہو، تھام لو، تمہاری اس منمانی کا انجام ٹھیک نہ ہوگا۔ بس آج جا رہے ہیں، سمجھو کہ آخری بار، آئندہ تمہاری بات مانوں گی اور ہم نہیں جائیں گے۔ اس نے ایسا وعدہ بہت بار کیا مگر ہر بار توڑ دیا۔ مجھے اندازہ ہو چکا تھا کہ اس راہ میں ایسے وعدے صرف توڑنے کے لیے ہی ہوتے ہیں۔ ایک دن آپا نے مجھے باتوں باتوں میں بتایا کہ جانباز نے مجھے شادی کا کہا ہے، مگر یہ کس طرح ممکن ہے؟ ہم اپنے قبیلے سے تو باہر نہیں جا سکتے، اس کے لیے جان دینی پڑتی ہے۔ یہ سن کر وہ بجھ گئیں۔ اگلے دن میری طبیعت خراب ہو گئی، بخار کی وجہ سے لحاف سے نکل نہ سکی، اونچے نیچے پہاڑی رستے پر چلنے کے قابل نہ تھی۔ گلزار کو جانے سے میں نے روکا، واسطے دیے کہ اکیلی مت جاؤ، ضرور کچھ نہ کچھ ہو جائے گا، میں مشکیزہ لے کر جا رہی ہوں۔ بھائی نے ہم کو مشکیزے سے پانی لانے کو منع کیا تھا، وہ چلی گئی، میرے منع کرنے کو خاطر میں نہ لائیں۔ آج میرا دل بری طرح دھڑک رہا تھا کہ میری بہن اکیلی گئی تو ضرور آج کچھ نہ کچھ ہو جائے گا۔ وہ چلی گئی اکیلی ہی۔ آج والد اور بھائی گھر نہ تھے، وہ کھیتی باڑی کی خاطر کارزوں کی طرف گئے ہوئے تھے۔ گلزار کو کسی کا ڈر نہ تھا، جانے کیسے وہ اتنی دلیر ہو گئی تھی۔ اگلے 2-3 دن تک میرا بخار نہ اترا اور آپا کے سر سے اکیلے جانے کا خوف بالکل ہی ختم ہو چکا تھا۔ ان کی ہمت بڑھ گئی تھی، وہ اکیلی ہی جانے لگیں۔ شاید تقدیر ایسے ہی برے دنوں کی طاق میں تھی۔ اتفاق کے ایک روز بھائی نے اسے جھرنے کی طرف اکیلے جاتے دیکھ لیا۔ ان کے جی میں کیا سمائی کہ وہ ان کے تعاقب میں لگ گئے۔ گلزار آپا تیز تیز قدموں سے جا رہی تھیں، پیچھے موڑ کر دیکھنے کا بھی اسے ہوش نہ رہا تھا۔ وہ اب اپنے کان بند کر چکی تھی، کوئی آہٹ کوئی آواز ان کو سنائی نہ دیتی تھی۔ جو ہی وہ ملاقات کی جگہ پہنچی، مشکیزہ زمین پر پھینک دیا اور پتھروں کی اوٹ کو جانے لگی۔ تبھی جانباز قدموں کی چاپ سن کر باہر آ گیا اور شکایت کرنے لگا کہ تم نے اتنی دیر کیوں کر دی؟ ابھی وہ جواب بھی نہ دے پائی تھی کہ اس نے بڑے بھائی کو ادھر آتے دیکھ لیا۔ جانباز تو اس کو دیکھتے ہی سرپٹ بھاگا اور بچ نکلنے میں کامیاب ہو گیا۔ آپا نے بھی دوڑ کر تبھی مشکیزہ اٹھا لیا اور جھرنے کی طرف جانے لگی مگر بھائی سر پر پہنچ گیا۔ بھائی کے تیور اچھے نہ دیکھ کر انہوں نے مشکیزہ پھینک دیا اور گھر کی طرف دوڑ لگا دی۔ شاہ رخ نے ان کو وہاں کچھ کہنا مناسب نہ سمجھا، ان کے پیچھے گھر آ پہنچا اور آتے ہی بندوق کی نال سیدھی کر دی۔ دیکھتے ہی دیکھتے کئی گولیاں آپا کے سینے میں اتر گئیں۔ خالہ نے یہ منظر دیکھا تو بیٹی کی سمت دوڑی مگر وہ بیٹی کو نہ بچا سکی۔ شاہ رخ نے ماں کو مرتی ہوئی بیٹی کے قریب پہنچنے نہیں دیا اور انہیں پکڑے رکھا۔ دوسرا بھائی جو گھر پہنچ چکا تھا اس نے ماں کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا تاکہ آواز بھی کوئی نہ سن سکے۔ میں بندوق کی آواز پر کمرے سے باہر نکلی تو یہ منظر دیکھا کہ میری سانس رک سی گئی اور میری آنکھوں کے سامنے گلزار آپا نے تڑپتے ہوئے دم توڑ دیا۔ اسی وقت دوسرے بھائی بھی آ گئے، سب نے مل کر لاش کو گھر کے پچھواڑے جہاں لکڑیاں ذخیرہ تھیں اور بھیڑ بکریاں رکھی جاتی تھیں گڑھا کھود کر دفن کر دیا اور سارے علاقے میں مشہور کر دیا کہ گلزار نالے پر کپڑے دھونے گئی تھی، پاؤں پھسل جانے سے پانی میں گر کر ڈوب گئی اور اس کی لاش نہیں ملی۔ ایسی لاشیں جن کو پانی کے تیز بہاؤ سے نکالنا ممکن ہی نہیں ہوتا، یہ بہتی ہوئی کہاں سے کہاں چلی جاتی ہے، انہیں نہ کوئی تلاش کر سکتا ہے اور نہ پکڑ سکتا ہے۔ علاقے کے لوگوں نے اس خبر کو ایسے سنا جیسے یہ کوئی معمولی بات ہو۔ وہ سمجھدار لوگ جانتے تھے کہ ایسی خبروں کی نہ تو تشہیر کرنا چاہیے اور نہ افسوس۔ ان باتوں کا ذکر کرنا بھی اچھی روایات کے خلاف ہوتا ہے کیونکہ اس کے پیچھے کسی خاندان کی عزت و ناموس کے نایاب موتیوں کی آب برقرار رکھنا ہوتی ہے۔ ایسے ہی ہمارے قبیلے کے ہر مرد کے خیالات تھے۔ اس روز کے بعد جانباز تو اس طرح غائب ہوا کہ اس کو پھر کسی نے نہ دیکھا۔ گلزار کے بھائیوں نے اس کو ہر ممکنہ ٹھکانے پر تلاش کیا مگر سراغ نہ ملا۔ یقیناً وہ پہاڑ سے اتر کر کسی میدانی علاقے میں چلا گیا تھا کیونکہ زندگی بچانے کا بس یہی ایک طریقہ تھا۔ اس واقعہ نے میری خالہ کے گھر کو زندہ قبرستان بنا دیا۔ جب اماں آئیں، خالہ ان سے لپٹ کر خوب روتی تھی۔
कहती थीं कि तुम और तुम्हारा शौहर उधर होते तो शायद मेरी गुलजार को बचा लेते। अम्मा, मैं और बाबा जान हम 3 नफूस ही ऐसे थे जिनसे इसकी जान बख्शी की उम्मीद की जा सकती थी, लेकिन गुलजार के भाइयों ने जो रद्द अमल जाहिर किया वो तो फौरी था, खास तौर पर शाहरुख और अफगन का रवैया। बाद में यकीनन वो भी अफसुर्दा हुए होंगे। किसी को उन्होंने इतना वक्त ही न दिया कि कोई आगे बढ़कर ढाल बन जाता, गुलजार की जान बचा सकता। सबको अफसोस ये था कि कम अज कम भाई इसको कुछ कहने सुनने का मौका तो देता, लेकिन जो कत्ल आज भी गैरत के नाम पर होते हैं, सभी जानते हैं कि इसमें औरत को अपनी सफाई में कुछ कहने का मौका नहीं दिया जाता। ये अमल इश्तियाल में और फौरी तौर पर ही सरजद होता है। कम सुन लड़की जो उन जज्बों की मालिक होती है, कम अंदेशी उसकी अक्ल पर पर्दा डाल देती है। लेकिन मेरी बहन ने पाक दामनी को अजीज रखा था, वो फिर क्यों कर सजाए मौत की हकदार हुई। इस वाकया के बाद मेरे वालिद मुझे अपने साथ सखी सरवर ले आए थे और फिर हम यहीं के हो रहे। नाजरीन, ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मुझे दीजिए इजाजत। खुदा हाफिज।